बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। तेलंगाना और राजस्थान में कैंपेन खत्म, तमाम पार्टियों ने आखिरी लम्हे तक मुहिम चलाई। जुमे को होगी वोटिंग, तैयारियां पूरी। मोदी ने राजस्थान, राहुल ने तेलंगाना में लगाया जोर। केसीआर ने भी किए तूफानी दौरे। असद ओवैसी ने कहा टीआरएस हुकूमत बनाएगी। यमन बहरान को हल करने के लिए स्वीडन बातचीत शुरू। अलहूसियों ने कहा जंग खत्म होने की उम्मीद है। शाह सलमान ने कतर के अमीर को दी जीसीसी समिट में हिस्सा लेने की दावत। एमबीएस के करीबी सऊद अल कहतानी और अहमद अल असीरी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किए जाएं। तुर्क ओहदेदारों की दरख्वास्त। अरब मुल्क यूनाइटेड नेशंस में हमास के खिलाफ करारदाद की तायीद करें। अमेरिका ने किया मुतालबा। फलस्तीनी अथॉरिटी ने कहा हमास की नहीं, इसराइल की मजम्मत की जाए। माइक पॉम्पियो ने कहा ट्रंप नए आलमी निजाम की सूरतगरी कर रहे हैं। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ चाइना जैसे मुल्कों की मदद न करें। इसराइल में डोमेस्टिक वायलेंस के खिलाफ हजारों औरतें सड़कों पर निकल पड़ी। वीवीआईपी हेलीकॉप्टर डील के मिडलमैन क्रिश्चियन माइकल को 5 दिन के लिए सीबीआई हिरासत में दे दिया गया। मोदी ने कहा सियासतदानों के बारे में राज उगलेंगे। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। तेलंगाना और राजस्थान में असेंबली इलेक्शंस के लिए मुहिम खत्म हो गई है। इन दोनों रियासतों में नई असेंबलियों को चुनने के लिए जुमे को वोट डाले जाएंगे। तमाम बड़ी सियासी पार्टियों के लीडर्स ने आखिरी लम्हे तक मुहिम चलाई और वोटर्स को अपनी तरफ खींचने की कोशिश की। वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने राजस्थान के दौसा और सुमेरपुर में रैलियों से खिताब किया। बीजेपी सदर अमित शाह ने अजमेर में मुहिम चलाई। सीनियर बीजेपी लीडर वसुंधरा राजे, राजनाथ सिंह, गजेंद्र शेखावत, स्मृति ईरानी ने मुहिम में हिस्सा लिया। कांग्रेस लीडर अशोक गहलोत और सचिन पायलट ने अलग अलग मकामात पर रैलियों में शिरकत की। कांग्रेस लीडर्स मुकुल वासनिक, हरीश रावत, शैलजा और राज बब्बर ने भी मुहिम चलाई। तेलंगाना में सदर कांग्रेस राहुल गांधी, उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर आदित्यनाथ, मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान और दूसरे लीडर्स ने कैंपेन में हिस्सा लिया। राहुल गांधी और कई दूसरे लीडर्स ने मुहिम चलाई और राहुल गांधी का बाज़ जगह बीजेपी लीडर्स के साथ आमना सामना हुआ। राहुल गांधी ने कोदाड़ में जलसे से खिताब किया। उन्होंने तेलुगु देशम पार्टी के सदस्य चंद्रबाबू नायडू के साथ मिलकर मुहिम चलाई। इन इलेक्शंस में जैसा कि आप जानते हैं कांग्रेस, तेलुगु देशम, सीपीआई और कोदंडराम की टीजेएस ने इत्तेहाद किया जिसे प्रजा कुटुंबी का नाम दिया गया है। राहुल गांधी और दूसरे लीडर्स ने सत्तुपल्ली, अश्वारोपेट में उम्मीदवारों के लिए चंद्रबाबू नायडू के साथ मुहिम में हिस्सा लिया। बीजेपी की तरफ से आदित्यनाथ ने करीमनगर, मधोल, भोपालपल्ली में बीजेपी उम्मीदवारों के लिए वोट मांगा। शिवराज सिंह चौहान ने कई दूसरे मकामात पर रोड शोज किए। टीआरएस लीडर चंद्रशेखर राव और रियासत के कई दूसरे लीडर्स ने अलग अलग मकामात पर मुहिम में हिस्सा लिया। इस दौरान इलेक्शन कमीशन के ओहदेदारों ने बताया कि वोटिंग के लिए तमाम इंतजाम पूरे कर लिए गए हैं। इन रियासतों में वोटों की गिनती छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और मिजोरम के साथ 11 दिसंबर को होगी। राजस्थान में वक्त पर असेंबली चुनाव हो रहे हैं, लेकिन तेलंगाना में चंद्रशेखर राव ने तकरीबन 6 महीने पहले असेंबली डिसॉल्व की। इन इलेक्शंस में टीआरएस का कांग्रेस की क़यादत वाले इत्तेहाद प्रजा कुटुंबी के साथ जबरदस्त मुकाबला है। सर्वेज, एक्सपर्ट्स और लोगों की राय बटी हुई है कि इलेक्शन में कौन कामयाबी हासिल करेगा। राजस्थान में बीजेपी का मुकाबला कांग्रेस से है। तेलंगाना के कारगुजार चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने मुहिम में हिस्सा लेते हुए इल्जाम लगाया कि चंद्रबाबू नायडू ने तेलंगाना इलेक्शंस में अपनी दौलत और अपनी इंटेलिजेंस को झोंक दिया है।
حیدرآباد میں مجلس اتحاد المسلمین نے بھی سرگرمی سے مہم چلائی. پارٹی کا ایک مرکزی جلسہ خلوت میدان پر ہوا. پارٹی صدر اسد الدین اویسی، فلور لیڈر اکبر الدین اویسی، پارٹی کے امیدواروں نے شہر کے الگ الگ مقامات پر پیدل دورے کیے اور گھر گھر مہم چلائی. اسد اویسی نے یہ بات صاف کی کہ ریاست میں ٹی آر ایس کی دوبارہ حکومت بننے کے بعد مجلس حکومت میں شامل نہیں ہوگی. اسد اویسی نے دعویٰ کیا کہ ٹی آر ایس ریاست میں اپنے بل پر حکومت بنائے گی. اسد اویسی حیدرآباد پریس کلب میں میٹ دی پریس پروگرام سے خطاب کر رہے تھے. یو پی بہار کے لوگوں پہ کیوں حملہ کر رہے آپ؟ اور آپ بول رہے کہ ہم دنگا کر، ارے آپ کی پارٹی یو پی بہار کے لوگوں کو مارتی ہے، وہ کیوں کر رہے؟ تو یہ پہلے اپنے گریبان میں جھانک لو. ہاں تم کو زندہ رہنے کے لیے اویسی کا نام لینا ہے تو لیتے رہو، شاید تمہارے کو کچھ زندگی میں مزہ آ جائے. عمر فرق نہیں. پہلا سوال آپ کا یہ کہ مسلم کمیونٹی کے تعلق سے آپ نے پوچھا، تو مسلم کمیونٹی میں یہ ایک ریئلائزیشن ہے کہ کانگریس اور تیلگو دیسم نے جو کام نہیں کیا اسپیشلی مسلمانوں کے ایجوکیشن اپلفمنٹ کے لیے، وہ کام تلنگانہ میں ہوا. ایم آئی ایم پارٹی کے ریپرزنٹیشن کے اوپر کے سی آر نے اس کو منظور کیا. آج 50,000 مسلم بوائز اینڈ گرلز تلنگانہ مائنورٹی ریزیڈینشل سکولز میں پڑھ رہے ہیں. بچیوں کا سکول اور ہاسٹل الگ، بچوں کا ہاسٹل سکول الگ. ایک بچے کے اوپر 1,20,000 کا خرچہ گورنمنٹ کر رہی ہے. اور سب دنیا جانتی ہے کہ مسلمانوں کا بگیسٹ پرابلم الٹریسی ہے. وہ کام ہو رہا ہے. صدر مجلس نے اتر پردیش کے چیف منسٹر آدتیہ ناتھ کے حالیہ ریمارک پر غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستانی مسلمانوں نے محمد علی جناح کے دو قومی نظریے کو رد کر دیا تھا اور وہ اپنی پسند سے اس ملک کے شہری بنے. انہوں نے کہا کہ میں اس ملک کا برابر کا شہری ہوں، میں کوئی کرایہ دار نہیں ہوں. وقت ہو گیا انٹرنیشنل نیوز کا. جمال خشوگی قتل کیس میں ترکی کے چیف پروسیکیوٹر نے سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے دو قریبی لوگوں کے خلاف گرفتاری وارنٹ جاری کرنے کی درخواست کی ہے. پروسیکیوٹر کے دفتر نے بتایا کہ دفتر اس نتیجے پر پہنچا کہ اس بات کے ٹھوس ثبوت موجود ہیں کہ ایم بی ایس کے قریبی سعود القحطانی اور احمد الاسیری نے اس قتل کی پلاننگ کی. جمال خشوگی کو جیسا کہ آپ جانتے ہیں 2 اکتوبر کو استنبول میں سعودی قونصلیٹ کے اندر قتل کیا گیا تھا. ایک ترک عہدیدار نے بتایا کہ پروسیکیوٹر نے اسیری اور قحطانی کے خلاف وارنٹ جاری کرنے کی درخواست کی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ سعودی عہدیدار ان لوگوں کے خلاف کوئی کارروائی کرنے میں سنجیدہ نہیں ہے. قحطانی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اس 15 رکنی قاتل ٹیم کا نگران تھا جسے خشوگی کو مارنے کے لیے ترکی بھیجا گیا تھا. قحطانی نے خود ترکی کا دورہ نہیں کیا تھا، لیکن پورا آپریشن اس کی نگرانی میں اس کی مرضی سے کیا گیا. اس سے پہلے سی آئی اے ڈائریکٹر جینا ہاسپل نے امریکی سینیٹرز کو خشوگی قتل کیس کے بارے میں بریفنگ دی. اس دوران ریپبلکن سینیٹر لنزی گراہم نے کہا کہ اس بات کا بالکل بھی امکان نہیں ہے کہ کراؤن پرنس محمد بن سلمان کا خشوگی قتل کیس میں کوئی رول نہیں ہے. یمن بحران کے الگ الگ فریقوں کے بیچ سویڈن میں بحران کو حل کرنے کے لیے بات چیت شروع ہوئی. اس بات چیت میں حصہ لینے کے لیے الحوثی اور ہادی حکومت کے عہدیدار پہنچ گئے. سعودی عرب سے ہادی حکومت کے سابق وزیر اعظم خالد الیمنی کی قیادت میں ایک ٹیم روانہ ہوئی. الحوثی ڈیلیگیشن نے یونائیٹڈ نیشنز کے نمائندے مارٹن گرفس کے ساتھ اسٹاک ہوم کا دورہ شروع کیا. سعودی عرب پر یمن جنگ ختم کرنے کے لیے عالمی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے. یہ جنگ پچھلے 3.5 سال سے جاری ہے، جس میں ہزاروں لوگ مارے گئے ہیں اور یمن بدترین انسانی بحران سے دوچار ہو گیا. ایک رپورٹ کے مطابق کوئی 84 لاکھ یمنیوں کو بھوک مری کا سامنا ہے. الحوثیوں کے ایک سینئر لیڈر نے کہا کہ انہیں امید ہے کہ سویڈن بات چیت کے نتیجے میں آخرکار جنگ کا خاتمہ ہوگا. عبد الملک الحوثی نے الجزیرہ سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات بتائی. سویڈن میٹنگ میں کوشش کی جا رہی کہ یمن جنگ کے فریقوں کے درمیان ایک سیاسی ڈائیلاگ شروع ہو. سیریا کے صدر بشار الاسد نے کہا کہ آزاد ملک عالمی منظر کو بدل سکتے ہیں اور مغربی سازشوں کا مقابلہ کرتے ہوئے بیلنس بحال کر سکتے ہیں. نارتھ کوریا کے وزیر خارجہ ری یونگ ہو کے ساتھ دمشق میں ملاقات کرتے ہوئے سیرین صدر نے کہا کہ سیریا اور نارتھ کوریا پر دباؤ اور جنگوں کی شکلیں الگ الگ ہیں، لیکن انہیں نشانہ بنانے کے مقصد ایک جیسے ہیں کہ ان ملکوں کو کمزور کیا جائے جو آزاد مقصد رکھتے ہیں اور مغربی منصوبوں کے راستے میں رکاوٹ ہیں. انہوں نے کہا کہ امریکہ حقیقی معنوں میں ہر آزاد ملک کا دشمن ہے.
सऊदी अरब के शाह सलमान ने कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी को अगले महीने रियाद में होने वाली जीसीसी समिट में हिस्सा लेने की दावत दी है। हाल ही में कतर ने तेल पैदा करने वाले मुल्कों की तंजीम ओपेक से बाहर निकलने का ऐलान किया था। कतर की सरकारी न्यूज एजेंसी ने ट्विटर पर कहा कि अमीर को शाह सलमान की तरफ से दावत मिली है। बहरीन के सेक्रेटरी जनरल जीसीसी अब्दुल लतीफ अल ज़यानी ने यह दावतनामा पहुंचाया। ये बात साफ नहीं है कि क्या शेख तमीम सऊदी अरब का दौरा करेंगे। सऊदी अरब, यूएई, बहरीन और इजिप्ट ने जून 2017 में कतर के साथ ताल्लुकात तोड़ लिए थे और उसकी नाकाबंदी की थी। तब से ही उनके दरमियान ताल्लुकात बहाल नहीं हो सके। दुनिया भर से वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद कुछ और खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजी उल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके लिए लाते हैं दुनिया की गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार। तेलंगाना और राजस्थान में कैंपेन खत्म, तमाम पार्टियों ने आखिरी लम्हे तक मुहिम चलाई। जुमे को होगी वोटिंग, तैयारियां पूरी। मोदी ने राजस्थान, राहुल ने तेलंगाना में लगाया जोर। केसीआर ने भी किए तूफानी दौरे। असद ओवैसी ने कहा टीआरएस हुकूमत बनाएगी। यमन बहरान को हल करने के लिए स्वीडन बातचीत शुरू। अल-हुसियों ने कहा जंग खत्म होने की उम्मीद है। शाह सलमान ने कतर के अमीर को दी जीसीसी समिट में हिस्सा लेने की दावत। एमबीएस के करीबी सऊद अल कहतानी और अहमद अल असीरी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किए जाएं। तुर्क ओहदेदारों की दरख्वास्त। अरब मुल्क यूनाइटेड नेशंस में हमास के खिलाफ करारदाद की तायीद करें। अमेरिका ने किया मुतालबा। फलस्तीनी अथॉरिटी ने कहा हमास की नहीं, इसराइल की मजम्मत की जाए। माइक पॉम्पियो ने कहा ट्रंप नए आलमी निजाम की सूरतगरी कर रहे हैं। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ चाइना जैसे मुल्कों की मदद न करें। इसराइल में डोमेस्टिक वायलेंस के खिलाफ हजारों औरतें सड़कों पर निकल पड़ी। वीवीआईपी हेलीकॉप्टर डील के मिडलमैन क्रिश्चियन माइकल को 5 दिन के लिए सीबीआई हिरासत में दे दिया गया। मोदी ने कहा सियासतदानों के बारे में राज उगलेंगे। डायरेक्ट इंटरनेशनल न्यूज के सिलसिले को हिजबुल्लाह के एक ओहदेदार ने इसराइल को हमलों के खिलाफ खबरदार किया और कहा कि हिजबुल्लाह तंजीम इतनी मजबूत है कि वो किसी भी जारहियत को रोक सकती है और उसका जवाब दे सकती है। हिजबुल्लाह पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन हसन अब्दुल्ला ने कहा कि वो दिन खत्म हो गए जब इसराइल जब चाहे लबनान पर हमला कर सकता था। यह खबर एक ऐसे वक्त सामने आई जब इसराइली फौज ने हिजबुल्लाह की उन सुरंगों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया जो अब इस्तेमाल में नहीं है। इन सुरंगों के जरिए हिजबुल्लाह इसराइल के बाज़ इलाकों तक पहुंच सकती थी। अमेरिका कई अरब मुल्कों पर दबाव डाल रहा है कि वो यूनाइटेड नेशंस में हमास के खिलाफ करारदाद की तायीद करें। यूएन जनरल असेंबली में जुमेरात को इस करारदाद पर वोटिंग होने वाली है। इस करारदाद में इसराइल पर रॉकेट हमलों के लिए हमास की मजम्मत की गई है। मिडल ईस्ट से मुताल्लिक अमरीकी नुमाइंदे जेसन ग्रीनब्लैट ने मोरक्को, ओमान, बहरीन, जॉर्डन, सऊदी अरब, कुवैत, यूएई, इजिप्ट और कतर के सफारतकारों को खत लिखते हुए इस करारदाद के लिए तायीद मांगी। अमरीकी ओहदेदारों ने कहा कि दहशतगर्दी के मुखालिफ मुल्कों को इस करारदाद की तायीद करनी चाहिए।
فلسطینی اتھارٹی نے حماس کی تائید کے اعلان کو دہرایا۔ فلسطینی اتھارٹی کے عہدیدار اعظم الاحمد نے کہا کہ محمود عباس نے یونائیٹڈ نیشنز میں فلسطین کے نمائندے سے کہا ہے کہ وہ امریکی قرارداد کو ناکام بنانے کے لیے کام کریں۔ انہوں نے کہا کہ حماس فلسطینی عوام کا حصہ ہے، ہم اسے دہشت گرد گروپوں کی لسٹ میں شامل کرنے کی کوششوں کو قبول نہیں کریں گے۔ فتح کے ترجمان اسامہ نے بھی امریکی قرارداد کی مخالفت کی اور کہا کہ حماس کی مذمت کرنے کی بجائے دنیا کو اسرائیل کی مذمت کرنی چاہیے جو سرکاری دہشت گردی کا اصل چہرہ ہے۔ تنظیم آزادی فلسطین PLO کے سیکریٹری جنرل صاحب برکات نے کہا کہ فلسطینی قیادت یونائیٹڈ نیشنز میں ایک لڑائی لڑ رہی ہے تاکہ امریکہ کو حماس کو دہشت گرد اور مجرم قرار دینے سے روکا جا سکے۔ صاحب برکات نے کہا کہ حماس فلسطینی تحریک برقرار رہے گی چاہے ہم اس سے اختلاف کریں یا اتفاق۔ پچھلے مہینے غزہ میں ایک جھڑپ ہوئی تھی جس کے دوران حماس نے اسرائیل کو حملے کا منہ توڑ جواب دیا تھا۔ اسرائیل ان راکٹ حملوں سے ہل گیا تھا۔ حماس کے اس جواب کی وجہ سے اسرائیل کے طاقتور وزیر دفاع ایویگو لیبرمین کو استعفیٰ بھی دینا پڑا تھا۔ اسرائیل میں ہزاروں عورتوں نے سڑکوں پر نکلتے ہوئے عورتوں کے خلاف تشدد کو روکنے میں ناکامی پر احتجاج کیا۔ اسرائیل کے کئی شہروں میں ایسے مظاہرے کیے گئے جن میں عہدیداروں سے کہا گیا کہ وہ ڈومیسٹک وائلنس کے دوران عورتوں کی ہلاکت کو روکے۔ کالے کپڑے اور لال ہیٹ پہنی ہوئی یہ عورتیں لال غبارے اور مشالیں تھامے ہوئی تھیں۔ تل ابیب میں کوئی 30,000 عورتیں جمع ہوئی اور اسرائیلی عہدیداروں سے کہا کہ وہ اس مسئلے کو حل کریں۔ انہوں نے کہا کہ آج عورتوں کے خلاف تشدد پر خاموشی آہوں میں بدل گئی ہے۔ القدس یا یروشلم میں بھی احتجاجیوں نے وزیر اعظم نیند سے جاگو جیسے نعرے لگائے۔ احتجاجی بینرز اٹھائے ہوئے تھے جن پر لکھا تھا کہ عورتوں کا خون سستا نہیں ہے، ہمیں مارا جاتا ہے اور حکومت خاموش رہتی ہے۔ بعض عورتوں نے نعرے لگائے کہ عورتوں کا قتل بہت ہو چکا۔ پچھلے ہفتے ان مظاہروں کا اعلان کیا گیا تھا۔ 2 نوجوان لڑکیوں کے قتل کے بعد یہ احتجاج بھڑک اٹھا۔ پچھلے 1 سال میں ڈومیسٹک وائلنس سے اسرائیل میں مرنے والی عورتوں کی تعداد کم سے کم 24 ہے۔ 300 سے زیادہ اداروں، اسکولوں اور گروپوں نے ہڑتال میں حصہ لیا۔ احتجاجی مطالبہ کر رہے تھے کہ عورتوں کے خلاف تشدد کو روکنے کے لیے ایک ایمرجنسی پروگرام شروع کیا جائے اور اس مقصد سے $67 ملین الاٹ کیے جائیں۔ امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ مائک پومپیو نے کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ رشیا، چائنا اور ایران کو روکنے کے لیے ایک نئے اعتدال پسند نظام کی صورت گری کر رہے ہیں۔ پومپیو نے کہا کہ ٹرمپ دوسری عالمی جنگ کے بعد کے نظام کو دوبارہ بنانا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ورلڈ بینک اور IMF چائنا جیسے ملکوں کی مالی مدد بند کرے۔ انہوں نے رشیا، چائنا اور ایران جیسے برے ملکوں کو طاقت حاصل کرنے سے روکنے کی ضرورت پر زور دیا۔ امریکہ فرسٹ پالیسی کے بارے میں بولتے ہوئے سیکریٹری آف اسٹیٹ نے کہا کہ ٹرمپ عالمی لیڈرشپ کا اپنا رول چھوڑنا نہیں چاہتے۔ بیجنگ میں چائنا کی وزارت خارجہ کی ترجمان نے کہا کہ پومپیو کا بیان بدمزگی پیدا کرتا ہے۔ یہ بیان ایک ایسے وقت سامنے آیا ہے جب حال ہی میں ٹرمپ اور چائنا کے صدر ژی جن پنگ کے درمیان ارجنٹائن میں G20 سمٹ کے دوران ملاقات ہوئی تھی۔ امریکہ کے سابق صدر جارج بش سینئر کی آخری رسومات ادا کر دی گئیں۔ دنیا کے کئی لیڈرز اور اہم شخصیتوں نے آخری رسومات میں حصہ لیا۔ آخری رسومات واشنگٹن کے ایک چرچ میں ادا کی گئیں۔ بش امریکہ کے 41ویں صدر تھے۔ ان کے دور میں ہی سوویت یونین ٹوٹا تھا۔ سینئر بش نے کویت پر عراقی فوج کے حملے کے بعد عراق کے خلاف پہلی خلیجی جنگ شروع کی تھی۔ ان کا 94 سال کی عمر میں پچھلے جمعے کو انتقال ہوا تھا۔ بش کو ان کی بیوی باربرا کی قبر کے پاس دفن کیا جا رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، سابق صدر براک اوباما، بل کلنٹن، جیمی کارٹر نے واشنگٹن کے کیتھیڈرل میں دعائیہ اجتماع میں حصہ لیا۔ برطانیہ کے پرنس آف ویلز، جرمن چانسلر اینجلا مرکل، جارڈن کے شاہ عبداللہ، برطانیہ کے سابق وزیر اعظم جان میجر اور دوسروں نے آخری رسومات میں حصہ لیا۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے امریکہ کے نمائندے سے کہا کہ افغانستان میں امن پاکستان کے بھی حق میں ہے۔ عمران خان نے افغانستان سے متعلق امریکی نمائندے زلمے خلیلزاد سے ملاقات کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ حال ہی میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک خط لکھتے ہوئے عمران خان سے کہا تھا کہ وہ افغانستان میں امن کوششوں میں مدد کریں۔ امریکہ 17 سال سے جاری افغان جنگ سے باہر نکلنا چاہتا ہے۔ یہ امریکی تاریخ کی سب سے لمبی جنگ بن گئی ہے۔ دہلی کی ایک عدالت نے VVIP ہیلی کاپٹر ڈیل کے مڈل مین کرسٹین مائیکل کو 5 دن کی CBI حراست میں دے دیا ہے۔ مائیکل کو منگل کی رات UAE سے دہلی لایا گیا تھا۔ 3,600 کروڑ روپے کی سیاسی اعتبار سے حساس VVIP ہیلی کاپٹر ڈیل کے سلسلے میں مائیکل کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ CBI کے وکیل DP سنگھ نے درخواست کی کہ اسے حراست میں دیا جائے۔ مائیکل پر فراڈ، رشوت اور منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں۔ اس ڈیل کا تعلق انڈین ایئر فورس کے لیے آگسٹا ویسٹ لینڈ کمپنی سے 12 ہیلی کاپٹرز کی خریدی ہے۔ مائیکل نے الزامات کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ 57 سالہ مائیکل ایک برٹش بزنس مین ہے۔ اس دوران کرسٹین مائیکل کی طرف سے ضمانت کی درخواست داخل کی گئی۔
क्रिस्टियन माइकल के हिंदुस्तान हवालगी को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवाल की कामयाबी समझा जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने राजस्थान में इलेक्शन मुहिम के आखिरी दिन कहा कि अगस्टा वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर डील के दरमियानी आदमी की गिरफ्तारी हुई है और वो अब सियासतदानों के बारे में कई राज उगलेंगे। उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में गौरक्षकों की फायरिंग के केस की तहकीकात जारी है। इस सिलसिले में पुलिस को एक हिंदू तंजीम के कारकुन उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में गौरक्षकों की फायरिंग के केस की तहकीकात जारी है। इस सिलसिले में पुलिस को एक हिंदू तंजीम के कारकुन योगेश राज की तलाश है। ऐसे में बुलंदशहर वाक़े के असल मुलजिम का एक वीडियो सामने आया है जिसमें उसने कहा कि वो बेकसूर है। योगेश राज बजरंग दल का जिला सदर है। उसने कहा कि सयानत तशद्दुद फूट पड़ने पर उसे अफसोस है और उसे फंसाया जा रहा है। जब गड़बड़ शुरू हुई तो वो वहां मौजूद नहीं था। उसने कहा कि उसे यकीन है कि भगवान उसके साथ इंसाफ करेगा। इस दौरान पुलिस सरगर्मी से बुलंदशहर वाक़े की छानबीन कर रही है। 2 नाबालिग लड़कों के नाम भी मुलजिम की हैसियत से सामने आए हैं। इस दौरान उत्तर प्रदेश के डीजीपी ने कहा कि बुलंदशहर वाक़या एक बड़ी साजिश का नतीजा हो सकता है और अलग अलग जावियों से छानबीन की जा रही है। इस दौरान अपोजिशन पार्टियों ने बुलंदशहर वाक़े के सिलसिले में बीजेपी पर तनकीद की। खासतौर पर चीफ मिनिस्टर आदित्यनाथ पर उंगलियां उठाई जा रही हैं। बुलंदशहर में एक पुलिस ऑफिसर को गौरक्षकों ने फायरिंग करके हलाक कर दिया था। इस ऑफिसर ने दादरी में मोहम्मद अखलाक नामी मुसलमान शख्स पर गौरक्षकों के हमले और कत्ल की शुरुआती तहकीकात की थी। बेंगलुरु में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में सिलेंडर धमाका हुआ जिससे कम से कम एक साइंटिस्ट हलाक हो गया और 3 जख्मी हुए। जख्मियों की हालत नाजुक बताई गई है। ये एक हाइड्रोजन सिलेंडर धमाका था। मारे गए साइंटिस्ट की पहचान मनोज कुमार की हैसियत से की गई है जिनकी उम्र 32 साल है। उनका ताल्लुक आंध्र प्रदेश से बताया गया। जख्मियों का नाम कार्तिक, नरेश और अतुल्या है। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। तेलंगाना और राजस्थान में कैंपेन खत्म। तमाम पार्टियों ने आखिरी लम्हे तक मुहिम चलाई। जुमे को होगी वोटिंग, तैयारियां पूरी। मोदी ने राजस्थान, राहुल ने तेलंगाना में लगाया जोर। केसीआर ने भी किए तूफानी दौरे। असद ओवैसी ने कहा टीआरएस हुकूमत बनाएगी। यमन बहरान को हल करने के लिए स्वीडन बातचीत शुरू। अल-हुसियों ने कहा जंग खत्म होने की उम्मीद है। शाह सलमान ने कतर के अमीर को दी जीसीसी समिट में हिस्सा लेने की दावत। एमबीएस के करीबी सऊद अल कहतानी और अहमद अल असीरी के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किए जाएं। तुर्क ओहदेदारों की दरख्वास्त। अरब मुल्क यूनाइटेड नेशंस में हमास के खिलाफ करारदाद की तायीद करें। अमेरिका ने किया मुतालबा। फलस्तीनी अथॉरिटी ने कहा हमास की नहीं, इसराइल की मजम्मत की जाए। माइक पॉम्पियो ने कहा ट्रंप नए आलमी निजाम की सूरतगरी कर रहे हैं। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ चाइना जैसे मुल्कों की मदद न करें। इसराइल में डोमेस्टिक वायलेंस के खिलाफ हजारों औरतें सड़कों पर निकल पड़ी। वीवीआईपी हेलीकॉप्टर डील के मिडलमैन क्रिस्टियन माइकल को 5 दिन के लिए सीबीआई हिरासत में दे दिया गया। मोदी ने कहा सियासतदानों के बारे में राज उगलेंगे। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।